बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 25 फरवरी है और दिन है हफ्ते का। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात से मुतल्लिक अज खुद नोटिस केस की समाअत जो इस टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रही है, वो केस जिसने शहबाज शरीफ की हुकूमत को बहुत बुरे तरीके से फंसा दिया है, शहबाज शरीफ की हुकूमत को लाने वालों को बहुत बुरे तरीके से फंसा दिया। चूंकि हर मुमकिन कोशिश की जा रही थी कि पंजाब और केपीके के अंदर आम इंतखाबात को डिले करवाया जाए, इस अज खुद नोटिस को लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस डिले को रुकवा दिया है, जहां पर शहबाज शरीफ की हुकूमत और इनके लाने वाले बहुत बुरे तरीके से फंस गए हैं, वहीं पर मरियम नवाज शरीफ बहुत बुरे तरीके से फंस गई हैं। मरियम नवाज शरीफ के लिए बहुत बड़ी मुश्किलात खड़ी हो गई हैं। मरियम नवाज शरीफ गिरफ्तार होंगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इस केस की समाअत के दौरान अहम तरीन रिमार्क्स दिए गए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से मरियम नवाज शरीफ के मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान से मुतल्लिक रिमार्क्स पर क्या कहा गया, कैसे इनकी गुफ्तगू को अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनाया गया। इस अहम तरीन केस के अंदर मरियम नवाज शरीफ ने जो गुफ्तगू 2 दिन पहले जलसे में की, कैसे उसके ऊपर कार्रवाई शुरू होने जा रही है। कमरा अदालत के अंदर कौन से वकील थे जिन्होंने यह कहा कि मरियम नवाज शरीफ की गुफ्तगू सुने, और वो 2 जज साहब जिनके मुतालिक मरियम नवाज शरीफ ने गुफ्तगू की थी वो उस बेंच के हिस्सा थे, उन्होंने मरियम नवाज शरीफ की गुफ्तगू के ऊपर क्या रिमार्क्स दिए। मरियम नवाज शरीफ के लिए आइंदा आने वाले दिनों में बहुत बड़ी मुश्किलात खड़ी होने जा रही हैं। गिरफ्तारी होगी, कितने दिन बाद होगी, कैसे होगी, ये तमाम तर एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन मैं आपको बताने जा रहा हूं। उससे पहले मैं आपको इसी मुतालिक एक और केस का हवाला दे दूं। आपको याद होगा शहबाज गिल साहब गिरफ्तार हुए थे। शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी से मुतालिक और उनसे इजहार यकजहती के लिए इस्लामाबाद में इमरान खान ने एक रैली निकाली थी। उस रैली के दौरान इमरान खान ने एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी साहिबा को यह कहा था कि जो जो हमारे खिलाफ कार्रवाई कर रहा है, जो जो तरीके साहब के रहनुमाओं के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है, हम हुकूमत में आके उनके खिलाफ एक्शन लेंगे। तो उसमें आईजी इस्लामाबाद भी थे, उसमें एडिशनल जज साहिबा ज़ेबा चौधरी साहिबा भी, तो इसमें कोई अनहोनी बात नहीं थी। यानी हुकूमत का इस्तेकाक होता है कि वो किसी भी जज के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। रेफरेंस भेजकर सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को काजी फायज ईसा के खिलाफ भी रेफरेंस गया था। यानी ये कोई अनहोनी बात नहीं है और कोई पहली दफा नहीं होने जा रहा कि कोई हुकूमत किसी मुअज़्ज़िज़ जज के कंडक्ट के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करे। लेकिन इमरान खान को इस जुमले को कहने की पादाश में तौहीन अदालत केस का सामना करना पड़ा। इमरान खान को अदालतों में पेश होना पड़ा। बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब, जो इस बेंच का भी हिस्सा हैं, जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात से मुतल्लिक अज खुद केस की समाअत कर रहा है, उनके सामने पेश होकर इमरान खान को माजरत करनी पड़ी। ज़ेबा चौधरी साहिबा को रिटर्न लिख कर देना पड़ा। बार बार माजरत करने के बाद ये केस इमरान खान के ऊपर खत्म हुआ। मरियम नवाज शरीफ ने इससे बहुत आगे की बात कर दी है। वो कहते हैं सियासतदान वो कामयाब है जो बड़ा नाप तोल कर बोलता है, जो सोच समझ कर बोलता है, जो पहले तोलता है फिर बोलता है। मरियम नवाज शरीफ की एक गुफ्तगू ने उनके लिए, उनकी जमात के लिए बहुत बड़ी मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये जो अज खुद नोटिस केस चल रहा है, इस केस की समाअत के दूसरे दिन मरियम नवाज शरीफ का जिक्र कैसे हुआ, और मरियम नवाज शरीफ के जिक्र के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के जो रिमार्क्स थे, उस रिमार्क्स के बाद मैं ये दावे से क्यों कह रहा हूं कि मरियम नवाज शरीफ फंसेंगी और बहुत बुरा फंसेंगी। मामला क्या था? मामला यह था कि कल इस केस की समाअत थी। जब इस केस की समाअत शुरू हुई तो पीपल्स पार्टी के वकील और मुस्लिम लीग नून के वकील और JUI फे के वकील अपनी अपनी पार्टीज को रिप्रेजेंट करके दलाइल दे रहे थे। उसी जानिब अजहर सदीक एडवोकेट जो अवामी मुस्लिम लीग यानी शेख रशीद साहब को रिप्रेजेंट कर रहे थे, वो रोस्टम पर आए और उन्होंने आके कहा कि मैं अजहर सदीक जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एडवोकेट हैं, वहां पर वकालत करते हैं, बड़े जबरदस्त वकील हैं, हमारे दोस्त हैं, उन्होंने कहा कि मैं शेख रशीद साहब को रिप्रेजेंट कर रहा हूं और यहां पर मैं अदालत की तवज्जो जो है वो एक इंतहाई अहम मामले पर दिलवाना चाहता हूं। और वो मामला ये है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने 2 दिन पहले आप 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान के बारे में कुछ रिमार्क्स दिए और बाकायदा तौर पर बड़े जलसे में उनकी तस्वीर चलाई हैं और उनके खिलाफ मुगल्लज़ात बकी हैं कि ये इमरानडू जज हैं, इनके खिलाफ ये इमरान बेंच है, ये कोई इंडिपेंडेंट बेंच नहीं है, मैं इस बेंच को नहीं मानती। इसके अंदर जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन है, जो इस बेंच का 9 रुकनी बेंच का हिस्सा है, उनकी बाकायदा तौर पर भरे जलसे में तस्वीर चलाई। तो मैं इस अदालत से इस्तदा करता हूं कि मरियम नवाज शरीफ के खिलाफ जो है
ہے وہ کارروائی کی جائے. جو اظہر صدیق صاحب ایڈوکیٹ, انہوں نے عمران خان کے کیس کا حوالہ بھی دیا کہ عمران خان نے زیبا چودھری صاحبہ کے متعلق یہ کہا تھا کہ ہم حکومت میں آ کے آپ کے خلاف ایکشن لیں گے, تو عمران خان کو توہین عدالت کیس کی کارروائی کا سامنا کرنا پڑا. اور ماضی میں اس طرح کی بے شمار مثالیں موجود ہیں کہ جب بھی کسی نے کسی جج صاحب کے بارے میں کوئی بات کی ہے تو اس کو توہین عدالت کیس کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور کئی لوگوں کو سزا بھی ہوئی ہے, جس میں طلال چودھری ہیں, جس میں نہال ہاشمی ہیں. یہ دو لوگ ٹیسٹ کیس ہیں, انہوں نے معزز جج صاحبان کے اوپر بات کی تھی اور ان دونوں کو جیلوں میں جانا پڑا. ان دونوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہوئی, توہین عدالت کیس ان دونوں کے خلاف چلا. مریم نواز شریف نے جو گفتگو معزز جج صاحبان کے بارے میں کی ہے وہ تو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. اس کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کے ریمارکس نے بتا دیا کہ مریم نواز شریف نہیں بچیں گی, مریم نواز شریف پھنسیں گی. وہ ریمارکس کیا آتے ہیں؟ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب کی گفتگو سننے کے بعد کہ بالکل ہم نے یہ معاملہ آپ کا سن لیا, ہم آگے چل کے اس معاملے کے اوپر ضرور بات کریں گے اور کارروائی کریں گے. یہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کے ریمارک سے کہ ہم آگے چل کر اس معاملے کے اوپر ضرور بات کریں گے. چونکہ یہ کیس ابھی ابتدائی مرحلوں میں ہے, ابتدائی طور پر صرف 3 سوال دیے گئے ہیں جن کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے, اور وہ 3 سوال یہ ہیں کہ جناب پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کروانا کس کی ذمہ داری ہے, اسمبلی آئینی طور پر تحلیل ہوئی, وفاقی حکومت اور صوبے آئینی طور پر کیا ذمہ داری ادا کر رہے ہیں. جب اس کیس کو ان تینوں سوالوں کو ڈیٹیل سے جانچا جائے گا, اس کا جائزہ لیا جائے گا, تو مریم نواز شریف کے اس بیان جو کہ انہوں نے سٹنگ 2 معزز جج صاحبان کے متعلق گفتگو کی, اس کو بھی اس کیس کی کارروائی کا حصہ بنایا جائے گا. کل ایک بات کلیئر ہو گئی چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کے ریمارک سے کہ مریم نواز شریف کے لیے آگے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی. عین ممکن ہے کہ تحریک انصاف 1-2 روز بعد مریم نواز شریف کے یہ جو معزز جج صاحبان سے متعلق ریمارکس ہیں, یہ جو گفتگو ہے, ان کو اس کیس کا حصہ بنانے کے لیے باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں درخواست دائر کریں. میری اطلاع کے مطابق پلاننگ کی جا رہی ہے, عمران خان نے اپنے وکلا سے مشاورت کی ہے, اور عین ممکن ہے کہ پیر یا منگل والے دن آپ دیکھیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ جو اہم ترین کیس چل رہا ہے, اس کیس کے اندر مریم نواز شریف کے ریمارکس کو کارروائی کا حصہ بنا کر درخواست دی جائے کہ مریم کے خلاف کارروائی کی جائے, اور مریم نواز شریف کی یہ گفتگو ان کو لے ڈوبے گی. میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ خبر بتا رہا ہوں کہ شہر اقتدار میں یہ خبر گردش کر رہی ہے کہ جس طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا موڈ لگ رہا ہے, خاص طور پر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کا موڈ لگ رہا ہے, اور جس طریقے کی خبریں اسلام آباد میں گردش کر رہی ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر 2 گروپس ہیں, اور ایک گروپ مریم نواز شریف کا حمایتی ہے, دوسرا گروپ مریم نواز شریف کے مخالف ہے. مریم ایک گروپ کو اس بینچ کا حصہ بنانا چاہتی ہے, چیف جسٹس آف پاکستان اس گروپ کا حصہ نہیں ہے. مریم نواز شریف کے ریمارکس پر کارروائی ضرور ہوگی. میں آپ کو اس حوالے سے انشاءاللہ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.